शायद तुम्हें यकीन ना हो कि मैं आज क्या कहने जा रहा हूं, लेकिन जो पैगाम तुम्हारे सामने खुलने वाला है वह इतना गहरा है कि इसे सुनते हुए खामोशी और तवज्जो रखना बहुत जरूरी है। यह एक ऐसा मैसेज है जो सिर्फ अल्लाह के चुने हुए बंदों के लिए है। अगर तुम्हारा दिल ईमान पर मजबूती से नहीं टिका है तो यह बात शायद तुम्हारी रूह तक ना पहुंचे। तुम चाहो तो अभी यह वीडियो बंद कर सकते हो, क्योंकि यह पैगाम सिर्फ उन दिलों के लिए है जो हक और सच्चाई के रास्ते पर चलने के लिए तैयार है। लेकिन अगर तुम वाकई अल्लाह के चुने हुए बंदे हो तो जो कुछ कहा जाएगा तुम उसे पूरी तरह महसूस करोगे। अल्लाह के चुने हुए बंदों, यह पैगाम तुम्हारी रूह को जगाने, तुम्हारे ईमान को मजबूत करने और तुम्हें याद दिलाने के लिए आया है कि अल्लाह ने तुम्हें किस मकसद के लिए चुना है। जैसे जैसे तुम सुनते जाओगे बेड़ियां टूटेंगी, तुम्हारे रास्ते पर पड़ा धुंध हटेगा और तुम्हारी मंजिल पहले से कहीं ज्यादा साफ हो जाएगी। अल्लाह का कलाम तुम्हारे दिल से सीधा मुखातिब होगा, क्योंकि उसने तुम्हें इसी वक्त के लिए चुना है। मैं तुम्हारे सामने सिर्फ एक आम इंसान बनकर नहीं, बल्कि आसमान से आने वाले नूर की आवाज बनकर खड़ा हूं। मेरे लफ्ज कोई मामूली पैगाम नहीं, बल्कि एक रब्बानी पुकार है उन बंदों के लिए जिन्हें अल्लाह ने चुन लिया है। तुम में से कुछ ने दुनिया का बोझ अपने दिल पर महसूस किया है, कुछ ने रातों को जाग कर सोचा है, क्या अल्लाह अब भी सुन रहा है? क्या वह अब भी देख रहा है? आज मैं जवाब लाया हूं। सुनो, अल्लाह के चुने हुए बंदों, अल्लाह का वादा तुम्हारी मुश्किलात से कहीं बड़ा है। जो तकलीफ तुम सह रहे हो वह तुम्हारी कहानी का आखिरी हिस्सा नहीं, बल्कि तुम्हारी कामयाबी की शुरुआत है। वो बेड़ियां जो तुम्हें जकड़े हुई थीं, वो रातें जिनमें तुम सो न पाए, वो टूटे हुए ख्वाब, ये सब तुम्हारी शिकस्त की अलामत नहीं, बल्कि किसी बड़े मकसद के पैदा होने की निशानी है। यह पैगाम सिर्फ अल्लाह के चुने हुए बंदों के लिए है। अगर तुम मेरी आवाज सुन रहे हो, अगर अल्लाह की रहमत तुम्हारे दिल में धड़क रही है, तो समझ लो अल्लाह ने तुम्हें नहीं भुलाया। आज मैं तुम्हारे अंदर से पुकारता हूं, हार मत मानो। अल्लाह का वादा उस पहाड़ से बड़ा है जो तुम्हारे सामने खड़ा है। तुम एक करिश्मे के दहाने पर हो, एक ब्रेक थ्रू के बिल्कुल करीब। दुश्मन चाहता है कि तुम मंजिल के दरवाजे पर पहुंचकर रुक जाओ, लेकिन याद रखो, तुम हार मानने के लिए नहीं बने हो। तुम्हारे अंदर की आग बाहर के तूफान से कहीं ज्यादा ताकतवर है। तुम देख रहे हो एक अल्लाह द्वारा चुने हुए बंदे का पैगाम। अगर तुमने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लो, वीडियो को लाइक करो, नोटिफिकेशन ऑन कर लो, ताकि तुम अल्लाह के कलाम से जुड़े रहो। अल्लाह के चुने हुए बंदों, तुम्हारा संघर्ष तुम्हारी कहानी का आखिरी पन्ना नहीं है। जो इम्तिहान तुम झेल रहे हो वह अल्लाह की बड़ी तदबीर का एक छोटा हिस्सा है। तुम अपने दर्द से बढ़कर हो, उस जंग से बढ़कर हो जो तुम लड़ रहे हो। तुम्हारी जिंदगी पर अल्लाह का वादा दुश्मन के हर हमले से बड़ा है। आओ हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कहानी याद करें। उन्हें उनके भाइयों ने धोखा दिया, गुलाम बनाकर बेच दिया गया, फिर ऐसे जुर्म में जेल भेजा गया जो उन्होंने किया ही नहीं था। लेकिन अंधेरे कुएं में जाना उनका आखिरी मुकाम नहीं था, जेल उनका अंतिम पड़ाव नहीं था। अल्लाह ने उनके सफर को मुकर्रर किया था। कुरान में जिक्र है कि अल्लाह जो योजना बनाता है उसमें बेहतरीन हिकमत होती है। जो दुश्मन ने बुरा चाहा वही अल्लाह ने उनकी बुलंदी का जरिया बना दिया। तुम्हारी परेशानी अंत नहीं है, ये तुम्हारी तरक्की की तैयारी है। जिस अल्लाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से उठाकर इज्जत के मुकाम तक पहुंचाया, वही अल्लाह तुम्हें भी उठाएगा। हार मत मानो। अल्लाह फरमाता है, जो उस पर ईमान रखते हैं और नेक अमल करते हैं उनके लिए हर चीज आखिर में भलाई लाती है। अभी शायद तुम न समझ पाओ कि यह सब कैसे जुड़ेगा, लेकिन तुम्हारा हर आंसू, हर लम्हा, हर बेचैन रात तुम्हारे हक में काम कर रही है। तुम अकेले नहीं लड़ रहे, अल्लाह तुम्हारे साथ है। अब बात करते हैं इंतजार की। बहुतों के लिए इंतजार एक इम्तिहान है। तुमने दुआ की, रोजे रखे, ईमान बनाए रखा, लेकिन कुछ भी बदलता नजर नहीं आया। शैतान कानों में फुसफुसाता है, कुछ नहीं बदलेगा, अल्लाह ने तुम्हें छोड़ दिया है। लेकिन सुनो, अल्लाह की देर उसकी इनकार नहीं होती।
اس کا وقت بہترین ہوتا ہے۔ وہ جس نے آسمان اور زمین بنائی، ستاروں کو مقام دیا، وہ تمہاری زندگی کے ہر لمحے کو جانتا ہے۔ وہ تمہیں بھولا نہیں ہے، اس کا وعدہ اب بھی کام کر رہا ہے، بھلے تمہاری آنکھیں کچھ نہ دیکھ پا رہی ہو۔ یاد کرو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی بیوی سارہ کی کہانی۔ اللہ نے انہیں اولاد کا وعدہ دیا، پر برسوں تک کوئی نشانی نہ ملی۔ انہوں نے ادھیر ہو کر اپنے طریقے ڈھونڈے، لیکن اللہ کی یوجنا اسحاق علیہ السلام کے آنے میں تھی۔ صحیح وقت پر اللہ نے اپنا وعدہ پورا کیا۔ اسی طرح اللہ تمہاری زندگی میں بھی اپنا وعدہ ضرور نبھائے گا۔ شاید تمہیں وقت اور طریقہ نہ معلوم ہو، لیکن اتنا یقین رکھو، اللہ کا وعدہ کبھی خالی نہیں لوٹتا۔ اللہ کا وعدہ کبھی خالی نہیں لوٹتا۔ شاید تمہارا جواب اس وقت نہیں آیا، کیونکہ اللہ تمہارے اندر وہ صبر پیدا کر رہا ہے جو آنے والے نعمت کو سنبھال سکے۔ جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو پہلے ماں کو درد سے گزرنا ہوتا ہے۔ ہر درد، ہر چیخ ایک نئی زندگی کی نشانی ہوتی ہے۔ تمہاری بھی زندگی میں کچھ نیا پیدا ہو رہا ہے۔ اللہ تمہیں نئے مقام کے لیے تیار کر رہا ہے۔ ہو سکتا ہے تمہیں لگ رہا ہو کہ تمہارا دل اب اور نہیں سہ سکتا، لیکن اسی وقت اللہ سب سے قریب ہوتا ہے۔ جب میرا بندہ میرے بارے میں پوچھے تو میں بہت قریب ہوں۔ قرآن 2:186۔ وہ تمہاری ہر آہ سنتا ہے، ہر خاموش دعا اس کے پاس پہنچتی ہے۔ وہ اللہ جو پیڑ کے پتے گرنے سے پہلے جانتا ہے، کیا تمہاری آنکھ سے گرے آنسو سے بے خبر ہو سکتا ہے؟ تمہارا نام اس کے علم میں ہے، تمہاری تکلیف اس کے حکم سے باہر نہیں۔ آج جو دروازے بند ہے، کل وہ دروازے کھلیں گے جن کا تم نے کبھی خواب بھی نہیں دیکھا۔ لیکن اللہ چاہتا ہے کہ تم اب بھی اس پر یقین رکھو، ہار مت مانو۔ تمہارا بریک تھرو، تمہارا فتح بس کچھ ہی قدموں کی دوری پر ہے۔ وہ اللہ جس نے سمندر کو موسیٰ علیہ السلام کے لیے 2 حصوں میں بانٹا، کیا وہ تمہارے لیے راستہ نہیں بنا سکتا؟ موسیٰ علیہ السلام کے سامنے سمندر اور پیچھے فرعون کی فوج تھی۔ انسان کی نظر میں کوئی راستہ نہیں تھا، لیکن اللہ کے لیے راستے کی کوئی کمی نہیں، بس ایک حکم اور سمندر 2 حصوں میں بٹ گیا۔ تمہاری زندگی میں بھی ایسا ہی کرشمہ ہونے والا ہے۔ تمہاری نظریں جو نہیں دیکھ پا رہی، وہ اللہ کی رحمت دیکھ رہی ہے۔ تم تھک سکتے ہو، لیکن اللہ نہیں تھکتا۔ وہ ہر لمحہ تمہارے ساتھ ہے۔ تم صرف ایک امتحان میں نہیں ہو، تم ایک تعلیم کے دور سے گزر رہے ہو۔ اللہ اپنے بندوں کو نکھارتا ہے۔ تکلیفیں، کھو جانے کا احساس، تنہائی، یہ سب تمہیں اس مقام پر پہنچانے کا ذریعہ ہے جہاں تم وہ بن جاؤ جو اللہ چاہتا ہے۔ یوسف علیہ السلام کی طرح تم بھی ایک منزل کی اور بڑھ رہے ہو۔ لوگوں نے شاید تمہیں غلط سمجھا ہو، تمہیں چھوڑا ہو، تم پر الزام لگائے گئے ہو، لیکن اللہ نے تمہیں نہیں چھوڑا۔ تم ابھی اس مقام پر ہو جہاں اللہ تمہارے کردار کو سنوار رہا ہے، تاکہ جب تمہیں اونچائی پر پہنچایا جائے تم سنبھل سکو، ٹک سکو، دوسروں کو روشنی دے سکو۔ تمہیں گرانے کے لیے جو تکلیف آئی تھی، وہی تمہارے اٹھنے کا ذریعہ بنے گی۔ آج رات جب تم دعا میں ہاتھ اٹھاؤ تو یقین کے ساتھ اٹھاؤ۔ کہو، اے اللہ میں ٹوٹ چکا ہوں، لیکن تو جوڑنے والا ہے۔ میں تھک چکا ہوں، لیکن تو طاقت دینے والا ہے۔ پھر دیکھنا کیسے تیری روح کو سکون ملے گا، کیسے تیرا دل ہلکا ہوگا، اور کیسے اللہ ایک ایک کر کے راستے کھولتا چلا جائے گا۔ یاد رکھو، کوئی بھی طاقت تمہارے رب کی رحمت سے بڑی نہیں ہے۔ اگر آج تم نے یہ پیغام سنا ہے تو سمجھ لو، یہ اتفاق نہیں ہے، یہ اللہ کی تدبیر ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ تم یہ جانو کہ تم اس کے اپنے ہو، تم چنے ہوئے ہو، تم خاص ہو، تم اکیلے نہیں ہو۔ اور جب اگلی بار تمہارا دل ہمت ہارنے لگے تو یہ یاد رکھنا، تم اللہ کے چنے ہوئے بندے ہو۔